बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं साकिब रियासतुल अली और आज की इस वीडियो में मैं मिलवाने के लिए लाया हूं आपको जनाब इब्रार अहमद साहब से, जिनका अपना इंस्टीट्यूट है अल रहमानिया टेक्निकल वोकेशनल एंड कंप्यूटर सेंटर। तो जनाब अस्सलाम वालेकुम इब्रार साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम जी, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। तो आप ये इंस्टीट्यूट चला रहे हैं, कब से चला रहे हैं और इसमें क्या क्या है? आप हमारी आवाम को, हमारे लोगों को जो सुन रहे हैं, देख रहे हैं, इनको थोड़ा सा अपने इंस्टीट्यूट के बारे में बताएं काइंडली। जी, ये अल रहमानिया टेक्निकल वोकेशनल एंड कंप्यूटर सेंटर मैंने 2017 में स्टार्ट किया है। खलबट सेक्टर नंबर 2 के अंदर मुमाया चौक के अंदर है। और यहाँ पर ये जो कोर्सेज़ हम करवा रहे हैं उनमें सबसे पहले टेलरिंग का कोर्स है। टेलरिंग आपको पता है फ़ीमेल में ये ज़्यादा इस्तेमाल होता है, घर में लेडीज़ जो हैं वो सिलाई वगैरह का काम करती हैं, तो इसको मद्देनज़र रखते हुए यहाँ पे हमने टेलरिंग का कोर्स शुरू किया है, जिसमें हम बच्चों के कपड़े, बड़े जो कपड़े होते हैं वो और अच्छे से अच्छे डिज़ाइन में बनाते हैं और सिखाते हैं। उसके अलावा यहाँ पे कंप्यूटर के कोर्सेज़ हैं, जिसमें 3 महीने का 6 महीने का कोर्स भी है। और उसके अलावा यहाँ पे DIT 1 साल का कोर्स भी हम करवाते हैं। ऑफिस ऑटोमेशन वगैरह का कोर्स हो गया। और उसके अलावा हमारे पास यहाँ पे ब्यूटिशन है। ब्यूटिशन के अंदर हम मेहंदी लगाने का तरीका हो गया, जो बच्चियाँ घर में छोटे मेकअप करती हैं वो काम हो गया। उसके अलावा ब्राइडल का जो काम है वो यहाँ पे करवाते हैं। उसके अलावा यहाँ पे हमारे पास हैंड एम्ब्रॉयडरी का काम है और इसके अलावा डेकोरेशन का काम है। ये सारे काम बच्चियों को हम यहाँ पे बपर्दा निज़ाम और फीमेल स्टाफ के साथ काम सिखाते हैं। और ये जो डेकोरेशन का काम आप करवाते हैं, इसमें क्या क्या चीज़ें इस्तेमाल होती हैं और किस तरह से आप मुख्तलिफ़ चीज़ें बनाते हैं, और बच्चियों को कितने अरसे में ये डेकोरेशन का काम जो है आप सिखा देते हैं? हमारे पास तकरीबन कंप्यूटर के अलावा जितने कोर्सेज भी हैं उनमें हमने 2 जो हैं वो स्टेप रखे हुए हैं। एक 3 महीने का कोर्स है और एक जो है वो 6 महीने का कोर्स है। जो 3 महीने का कोर्स है, अगर बच्चियां जिस तरह स्कूल से फ़ारग होती हैं, छुट्टियां होती हैं, तो उसमें वो अगर उनके पास टाइम कम है तो फिर हम उनको 3 महीने के अंदर मुख्तसर कोर्स करवाते हैं। अगर उनके पास टाइम ज़्यादा है तो फिर हम वही कोर्स उनको ज़्यादा तादाद में ज़्यादा चीज़ें बताकर 6 महीने में कोर्स कंप्लीट करवाते हैं। और जो आपने पूछा है सवाल कि ये डेकोरेशन में कैसे सीखती हैं और क्या क्या चीज़ें इस्तेमाल करती हैं, तो इसमें हम इनको जो घरेलू जो नॉर्मली घर में मुख्तलिफ़ चीज़ें जो ज़ाया हो जाती हैं उनसे हम इनको काम सिखाते हैं। जिस तरह प्लास्टिक की बॉटल्स हो गई, गत्ते का कोई इस तरह का डब्बा हो गया, इससे हम जो इनको मुख्तलिफ़ चीज़ें बनाना सिखाते हैं। अच्छा, इसके अलावा ये जो कोर्सेज आप करवा रहे हैं, ये बॉयज़ के लिए भी है, गर्ल्स के लिए भी है? ये जो कंप्यूटर क्लासेज हैं, इनके बारे में थोड़ा सा बताइएगा। जो जितने कोर्स भी हैं ये ज़्यादा सारे फीमेल्स के लिए हैं, और जो मेल्स हैं उनके लिए सिर्फ हमने कंप्यूटर का कोर्स रखा हुआ है। और उसमें भी उनकी टाइमिंग हमने अलग रखी हुई है, क्योंकि जिस टाइम पे यहाँ पे फीमेल होती हैं तो हम यहाँ पे लड़कों की एंट्री नहीं होने देते हैं। माशाल्लाह फुल बपर्दा निज़ाम है। मैंने ऊपर आपके ये देखा है छत के ऊपर, आपने मुझे बताया था कि बपर्दा एक, अगर सर्दियों में जैसे धूप वगैरह, लड़कियां बाहर बैठ के फीमेल जितनी भी ये काम करना चाहें तो उनके लिए बपर्दा सिस्टम सारा किया हुआ है। तो इसके अलावा आप मुझे थोड़ा सा फ़ीस के बारे में बताएंगे कि नॉर्मली बाकी शहरों के मुताबिक यहाँ आपकी खलबट टाउनशिप की आवाम को सहूलत पहुँचाने के लिए बिलफर्ज आपसे मैं ये पूछता हूँ कि आपने ये ब्यूटिशन का कोर्स कितने का रखा हुआ है? सबसे पहले आपको साकिब साहब ये बताऊं कि कोई कोर्स भी जो इस इंस्टीट्यूट में है, ये कोर्स मैंने फ़ीमेल के लिए ख़ुसूसी तौर पर जो यतीम बच्चियां हैं या जो बेवा औरतें हैं या जो तलाक याफ्ता औरतें हैं, इन सब के लिए टोटली फ्री रखा हुआ है। और उसके अलावा जो बच्चियां मुस्तहिक नहीं हैं, जिनके घर में इस तरह के हालात हैं, वो पे कर सकती हैं, उनके लिए भी हमने मुख्तसर फ़ी रखी हुई है। मिसाल के तौर पर ब्यूटिशन का अगर आपको बताया जाए तो हरीपुर के अंदर मिनिमम या मैक्सिमम दोनों को आप अगर चेक करें 25 से 35 हज़ार ब्यूटिशन कोर्स का लेते हैं, जबकि मैंने इसका टोटली जो फ़ी रखी है वो 9,000 रुपये रखी है। वो भी हम एडवांस में सारी नहीं लेते, 3 महीने का कोर्स हो या 6 महीने का कोर्स हो, उसको स्टेप बाई स्टेप लेते हैं। तो जनाब, ये हमारे खलबट टाउनशिप में, आपके अपने इलाके में, आपके अपने एरिए में इतना बपर्दा निज़ाम से ये आपका इंस्टीट्यूट चल रहा है, और आप लोगों को चाहिए इनका साथ दें, यहाँ पे आएँ, देखें, विज़िट करें। और आप समझते हैं कि हाँ यार, घर पे थोड़ा सा टाइम मेरे पास है तो मैं यहाँ पे जाके अपना कोई हुनर, कोई चीज़ ऐसी जो आगे इन फ्यूचर लड़कियों को काम आ सकती है। आपको पता है ये कोर्सेज़ करवाने का मकसद असल में उनके भलाई के लिए, इन फ्यूचर जब वो अपने ससुराल, अपने घर पे रहेंगी, उनको ये छोटे छोटे काम खुद करने पड़ते हैं। तो लिहाजा उस आसानी के लिए ये हमारे अबरार भाई ये काम सर अंजाम दे रहे हैं।
تو آئیں یہاں پہ اپنے آگے آنے والی زندگی کو آسان بنائیں, یہاں پہ کام سیکھیں اور ایک اچھا مستقبل پائیں. آخری میں کوئی اپنی ویورز کو پیغام کچھ دینا چاہتے ہیں؟ جی ثاقب بھائی بہت شکریہ. خاص طور پر میں آپ کو یہ بتانا چاہوں کہ جس طرح یہ ثاقب صاحب نے بتایا ہے کہ وہ بچیاں جو ہوتی ہیں جس وقت اپنے سسرال میں جاتی ہیں یا گھروں میں, تو یہ بہت ضروری چیز ہے ان کے لیے. اس کے علاوہ بھی آپ کو پتہ ہے حالات ایسے چل رہے ہیں کہ صرف مرد جو ہیں وہ گھر کا گزارا نہیں چلا سکتے, فیمیل کا ساتھ میں ساتھ دینا بہت ضروری ہے. اگر ہم کسی بھی عورت کا, کسی بھی لیڈیز کا اگر ہم گھر کا خرچہ اٹھائیں, کسی کی مدد کرنا چاہیں تو ہم ریگولرلی نہیں کر سکتے. اگر ہم اس کو ہنر سکھا دیتے ہیں 3 مہینے میں یا 6 مہینے میں وہ ہنر سیکھ جاتی ہے تو وہ اپنے پورے گھر کو سنبھال سکتی ہے. یہ بہت ضروری ہے. تمام لیڈیز کو میں یہ پیغام دوں گا کہ یہ لازمی سیکھیں اور اپنی بچیوں کو بھی سکھائیں اور خود بھی سیکھیں. اور اس کے علاوہ آپ کی ایک بات مجھے پتہ چلی ہے, اس کے علاوہ بھی تو ان کا اپنا ایک یوٹیوب چینل بھی ہے جن کا نام مزیدار فوڈ ریسیپی. یہ خود آپ کو کھانا بنانا بھی سکھائیں گے. ان کے چینل کو سبسکرائب کریں اور ان کو بتائیں کہ آپ نیکسٹ ہمارے لیے کیا بنائیں. جو آپ فرمائش کریں گے وہ آپ کو بنایا انشاءاللہ. یہ طریقہ آپ کو فلی طریقہ سکھائیں گے اور انشاءاللہ ان کے چینل کو سبسکرائب کریں. جتنے بھی میرے دیکھنے والے ہیں ان کے ساتھ ٹچ ہو جائیں, اور جو لیڈیز ہیں وہ ان کی ریسیپی دیکھیں, بنائیں, چیک کریں, ان کو کمنٹ کر کے بتائیں آیا کہ یہ صحیح بنا رہے ہیں یا نہیں بنا رہے. باقی ہمارے برا بھی تھوڑا سا انٹرو کروائیں گے اپنے چینل کے بارے میں. تو جی ثاقب بھائی بہت شکریہ, آپ نے میرے چینل کا بھی ذکر کر دیا. تو کھانے پکانے کا جو شوق ہے وہ مجھے شروع سے ہی ہے, مگر جب میں نے یہ انسٹیٹیوٹ جو کھولا ہے تو اس کو میں نے دیکھا ہے تو میرے اخراجات بہت زیادہ ہیں. تو اس میں میری کسی قسم کی کوئی بھی آج دن تک کوئی بھی ہیلپ نہیں کر رہا. تو یوٹیوب آپ کو پتہ ہے اس چینل کے تھرو انکم بھی آتی ہے. تو پھر میں نے یہ ایک چینل سٹارٹ کیا ہے کہ اس کے تھرو اگر مجھے انکم ملتی ہے تو میں اس انسٹیٹیوٹ کے اندر اس انکم کو استعمال کروں. جو بچیاں یتیم ہیں, بیوہ ہیں, مستحق ہیں, ان سے ہم کوئی فی بھی نہیں لیتے. ابھی میں اگر آپ کو بتاؤں یہ جو ہماری بلڈنگ ہے اس کا ابھی اس ٹائم پہ 28,000 رینٹ میں دے رہا ہوں, 28,000 روپये. تو آپ کو پتہ ہے پر ایئر 10% بڑھتا بھی ہے. تو میں نے یہ چینل بنایا ہے تو جتنے دوست بھی دیکھ رہے ہیں ان سے خصوصی ریکویسٹ ہے, جو بہنیں دیکھ رہی ہیں ان سے بھی خصوصی ریکویسٹ ہے کہ میرا یہ جو چینل ہے اس میں آپ کو ڈسکرپشن میں لنک دے دیا جائے گا. تو آپ نے لازمی سبسکرائب بھی کرنا ہے, لائک بھی کرنا ہے اور آگے زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کرنا ہے. آپ کا یہ شیئر کرنا یہ سمجھ لیں کہ آپ نے اس ادارے کے ساتھ جو ہے, میرے ساتھ نہیں, اس ادارے کے ساتھ, بیوہ عورتوں کے ساتھ, بچیوں کے ساتھ, بچوں کے ساتھ یہ آپ نے ایک تعاون کیا ہے. ویسے بھی آپ چینل دیکھتے رہتے ہیں, اگر یہ دیکھیں گے تو آپ کا حصہ ڈال جائے گا. بہت شکریہ. ابرار صاحب, جیسا کہ آپ نے مجھے بتایا کہ آپ یتیم بیوہ بچیوں کے ساتھ بھی یہاں پہ فری ایجوکیشن یا فری ان کو کوئی ہنر سکھا رہے ہیں, تو یہ جتنا بھی یہ آپ رینٹ پے کر رہے ہیں یا اخراجات ہیں یہ کون اٹھا رہا ہے, کس طرح یہ کام چل رہا ہے؟ یہ سینٹر جو آپ چلا رہے ہیں اس کو چلانے کا جو ظاہر سی بات ہے اتنا بڑا یہ قدم اسٹیپ ہے. کافی اسٹوڈنٹ آتے ہیں, بچے جو ایسے ہیں جو فیس پے نہیں کر سکتے, تو اس میں آپ کے ساتھ کون ہیلپ کر رہا ہے اور کیا ہماری عوام جاننا چاہے گی آپ کیسے یہ چلا رہے ہیں سارا کچھ؟ جی ابھی تک تو آج کی ڈیٹ تک تو کوئی بھی نہیں کر رہا. تو ویسے میری ریکویسٹ ہے اگر کوئی جو آدمی صاحب استطاعت ہے اگر وہ ہمارے ادارے کے ساتھ تعاون کرنا چاہے, اور تعاون سے مراد یہ نہیں ہے کہ ہم یہ کہیں گے جی پیسے دے دیں اور سو جائیں, ایسے نہیں. وہ باقاعدہ 2 بچوں کی ذمہ داری لے, 3 کی لے, 5 کی لے, 1 کی لے اور ریگولر لے. ابھی ہماری یہ جو بلڈنگ ہے اس کا 28,000 رینٹ ہے, ٹیچر سیلریز ہیں, بجلی کے بل ہیں, گیس کے بل ہیں اور مختلف قسم کے اخراجات ہیں. بچیوں کو ہم جو ہے وہ سامان بھی پرووائڈ کرتے ہیں, جو ہوتی ہے مشین ہوتی ہے وہ بھی دیتے ہیں, کینچی دیتے ہیں, انچی ٹیپ دیتے ہیں, یہ ساری چیزیں ہم خود پرووائڈ کرتے ہیں. تو یہ ٹوٹلی خرچہ جو ہے وہ میں خود کرتا ہوں. تو میری ریکویسٹ ہے جو حضرات بھی سن رہے ہیں اگر وہ 2 یا 4 بچوں کا تعاون کریں گے, وہ چلیں گے تو ان کے اوپر کوئی اثر نہیں ہوگا, مگر ایک بندہ 40 یا 50 کا کرے گا تو وہ نہیں کر سکتا. تو اس اچھے اور نیکی کے کام میں آپ ان کا ساتھ دیں, اور یہ نہیں کہہ رہے کہ پورے انسٹیٹیوٹ کو اپنے آپ خود سنبھالیں, صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ جو بیوہ یتیم بچیاں ہیں ان کو لے کے چلیں آپ ساتھ میں صدقہ جاریہ سمجھ کے. تو اللہ پاک سب کو ایسے اچھے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور خوش رہیں, آباد رہیں, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.